क्यों वीवर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट शहजाद वासिफ और आज हम आपको एक ऐसी पर्सनैलिटी से मिलवाने जा रहे हैं कि जो माशाल्लाह बहुत कम अरसे में जिन्होंने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की। हम बचपन से लेकर अब तक सुनते आए हैं कि हाथ की लकीरें बोलती हैं, लेकिन कैसे बोलती हैं? हाथ की लकीरों का इंसान के मुकद्दर से और इंसान के सितारों से क्या ताल्लुक है, क्या लिंक है, तो वो सब कुछ बताने के लिए आज हमने यहाँ पे दावत दी है हमारी बहुत ही सीनियर पामिस्ट, बहुत अच्छी पर्सनालिटी के मालिक, बहुत कामयाब शख्सियत महविश बलोच साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सबसे पहले हम आपको वेलकम कहते हैं कि आज आप हमारे इस प्रोग्राम में आए। हमारे इस प्रोग्राम का नाम है हाल चाल। तो महविश साहबा, ये सबसे पहले तो मेरा आपसे एक सवाल है कि आप माशाल्लाह पहले भी हमारे इस प्रोग्राम में आ चुकी हैं, तो आपने पहले ही प्रोग्राम में बताया था कि हमने आपके बारे में कुछ बताया था कि आप क्या हैं, क्या करने जा रही हैं। आज आप जो हमारी ऑडियंस है, जो हमारे व्यूवर्स है देखने वाले, उनको ये बताएं कि सितारों का हाथ की लकीरों से क्या ताल्लुक है। तो सबसे पहले मेरा ये सवाल है कि आप ये बताएं कि हाथ की लकीरों का सितारों से क्या ताल्लुक है। सबसे पहली बात यह है कि सितारों का जो इल्म है वो एक मुख्तलिफ इल्म है। इल्म नजूम, जिस तरह भी आप मतलब जानते हैं कि जो इल्म है चाहे जैसा भी हो, उसके हमेशा कोई ना कोई फ़वाइद हासिल करने चाहिए, उसका कोई नुकसान नहीं होता अगर उसको सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। ये जो पामिस्ट्री है, ये जो इल्म है, ये साइंटिफिक एक इल्म है और इसमें यूँ समझें कि ये हरूफ इल्म जफ़र जो है वो इसकी मेन जड़ है और उसके आगे इसके 6 जो हैं इल्म है, जिनमें इल्म नजूम है, इल्म अबजद है, इल्म हरूफ है और वसत है, नाइला है और उसमें नजूम भी शामिल है। तो सितारों का पामिस्ट्री से बेसिकली कोई ताल्लुक नहीं है। इल्म नजूम एक अलहदा सब्जेक्ट है और पामिस्ट्री एक अलहदा सब्जेक्ट है और ये उनमें सबसे आम सब्जेक्ट है कि जो कोई भी पढ़ के भी सीख सकता है, प्रैक्टिकली भी सीख सकता है, ये आम फहम है। जी बहुत शुक्रिया। हमने देखा अक्सर कि कुछ लोग फुटपाथ पर बैठे होते हैं, उन्होंने लिखा होता है कि हाथ की लकीरें चेक करवाएं, हम आपके सितारों का हाल जानते हैं, ये है वो है। क्योंकि बचपन से हम अब तक देखते आ रहे हैं, जैसे हमारे ये कंपनी बाग है, यहाँ पे कुछ लोग बैठे हैं जिन्होंने बहुत सारे बोर्ड लगाए हुए हैं और बहुत सारे लोग उनके पास आकर बैठकर अपनी किस्मत का हाल जानते हैं। तो उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे कि वो क्या है? देखें, ये तो एक शौक की बात है। अब हो सकता है अल्लाह ताला ने उनकी कमाई का जरिया इस तरीके से बनाया है कि हो सकता है कि वो कुछ और इल्म जानते हों। देखें, इल्म गैब जो है ना वो सिर्फ अल्लाह ताला को है, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में आप जान कर या पहचान कर कुछ चीज़ों को मालूम कर सकते हैं, जिसमें चेहरा शनासी है, दस्त शनासी है, या कुछ लोग ख्वाबों की ताबीर जिस तरीके से है, या फिर कुछ मोक्किलीन या जन्नात वगैरह से भी जानने की कोशिश करते हैं। तो ये सभी इल्म है। हो सकता है अपने तई हर कोई कोई ख़ास इल्म ज़रूर रखता है। हम ये नहीं कह सकते कि वो शोबदाबाजी कर रहे हैं या कुछ है। कहीं ना कहीं किसी के पास कोई एक ऐसी चीज़ होती है, बाज़-औक़ात बहुत आम बंदे के पास बहुत ख़ास चीज़ होती है और ख़ास के पास आम चीज़ भी नहीं होती। तो अपने तई वो बस अल्लाह ने उनकी रोज़ी रोटी लिखी है तो वो बैठे हुए हैं। लेकिन ये मैं कह सकती हूँ कि एक दफ़ा मैंने भी हाथ दिखाया था और तोता फाल तो मैंने भी निकलवाई थी, तो करीब करीब ही निकल आई थी। ये तो अल्लाह बेहतर जानता है कि जो शायद हम जानना चाहते हैं वही हमें देखने को भी मिल जाता है और सोचने को भी मिल जाता है। तो फिर इंसान का जो है उस पर अकीदा या जो यकीन है वो और भी पुख्ता हो जाता है। लेकिन मेरे लिए तो अच्छी बातें ही निकली थी और मैंने उन्हीं को फॉलो किया और अपनी इस्लाह की है। जी वेरी गुड, जबरदस्त हो गया। अच्छा, अब हम अगली बात ये करते हैं कि अब जब किसी का हाथ देखती हैं तो सबसे पहले आप उनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो पूछते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ का सितारों से, हाथ की लकीरों से क्या ताल्लुक है? जी, डेट ऑफ बर्थ से देखें, एक से ये पता चलता है, उससे ये इल्म नजूम में आता है। जब हम डेट ऑफ बर्थ पूछते हैं, बर्थ प्लेस पूछते हैं या उसका नाम, मदर नेम पूछते हैं, तो इसमें एस्ट्रोलॉजी आ जाती है। ये इल्म नजूम कहलाता है। जी मैं आपकी बात यहाँ पे काटना चाहूंगा कि हाँ, आपने बात की कि माँ का नाम पूछते हैं, तो माँ ही का नाम क्यों पूछते हैं ये लोग जो पामिस्ट हैं, जैसे आप हैं, या कहीं भी हम पीरों के पास जाते हैं, फकीरों के पास जाते हैं, उनसे कोई तवीज़ लेने जाते हैं या हम कोई अमल करवाते हैं, तो सबसे पहले वो नाम, हमारे नाम के बाद पूछते हैं हमारी माँ का नाम। तो माँ ही का नाम क्यों?
وہ اس لیے پوچھتے ہیں کیونکہ وہ آپ کی ماں جو ہوتی ہے، اس نے آپ کو پیدا کیا ہوتا ہے، اس نے آپ کو جنم دیا ہوتا ہے، اس کا موڈ مزاج لے کر ہی ایک انسان آگے چل رہا ہوتا ہے. یوں سمجھیں کہ آپ کا جب اپنا گھر بنے گا یا آپ کی ایک پرسنالٹی بنے گی، چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، اس میں اس عورت کا بہت زیادہ تاثر ہے، کیونکہ اس نے آپ کو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو تخلیق کیا ہے، اور جنم دینے والی وہ ماں ہوتی ہے تو اس کا ایک بہت خاص درجہ ہوتا ہے. لوگ اسی لیے بار بار اس کا نام پوچھتے ہیں کہ آپ اپنی والدہ کا نام بتائیں یا ان کا ڈیٹ آف برتھ یا ان کی چیز جان کر، تاکہ ان کے مزاج کا جو عنصر آ رہا ہوتا ہے. سٹارز میں عنصر کو جو ہے، مطلب 4 عنصر ہیں، آتشی ہے، مٹی ہے، خاک ہے اور ہوا ہے، تو اس پانی ہے. تو اس کا بہت زیادہ جو ہے نا پرسنالٹی پہ اثر آ رہا ہوتا ہے کہ اس گرومڈ کیسے کیا ہوا ہے اس بچے نے. یہ جی زبردست میم، ماشاء اللہ آپ نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں. تو اب ہم آپ سے یہ پوچھتے ہیں کہ ٹوٹل کتنے برج ہیں؟ جی، جس طرح 12 منتھ ہیں، اسی طریقے سے 12 برج ہیں. ان میں مطلب خاص جو اسپیشل برج ہے، وہ سب سے زیادہ جو زوڈک سائن پہ جو ہیں، وہ 6 برج بہت زیادہ ویلیویبل ہیں، جن میں ایریز ہے، کینسر ہے، عقرب ہے، کیپریکارن ہے، ٹورس ہے، اور ایک سٹار ہے، اب مجھے اس کا نام نہیں آ رہا، پائسس. ان کی بہت زیادہ ویلیو ہے. اور جو باقی جو 6 سٹارز ہیں، وہ ایوریج سٹار ہیں، مطلب وہ اپنے کام موزوں حالات میں اپنا طریقہ کار سے چلتے رہتے ہیں، لیکن زوڈک سائنس پہ ان لوگوں کو بہت زیادہ دشواری پیش آتی ہے، اور اپنے تئیں جو ہے یہ ایک زبردست کوالٹی والے ہیں. لیو سٹار، سوری مجھے بھول گیا تھا، لیو. یہ 6 جو ہیں بہت بہترین جو ہے برج ہیں. جی شکریہ، آپ نے ہمارے ویورز کو برج کے نام بتائے. تو ایک بڑا ہی اہم سوال ہے آپ سے میرا، اور یہ سوال شاید عوام کا بھی ہے، ویورز کا بھی ہے. یہ جو مہینہ جا رہا ہے، یہ جو دن ہے آنے والے، تو آپ ان برج کے حوالے سے بتائیں گی کہ مثال طور پہ آج کا یہ جو آپ کا یہ برج ہے، آپ کو یہ یوز کرنا چاہیے، ایسے ہونا چاہیے، ایسے ہونا چاہیے، کیونکہ ہم ہر ایک کا برج الگ الگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو آپ اس بارے میں کچھ بتائیں گے ہماری عوام کو کہ کس کو کیا کرنا چاہیے، کس کا کون سا رنگ پہننا چاہیے، کس کو سفر پر جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. بقایا غائب کا علم تو اللہ جانتا ہے، بقایا آپ ہمارے ویورز کو بتائیں گی. جی شکریہ واصف صاحب. بات یہ ہے کہ آپ نے جو مجھ سے سوال کیا ہے اس کے متعلق میں اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہوں گی کہ جس طریقے سے اب ہمارا جو یہ نیو ایئر چڑھا ہے 2022، اس میں جس طریقے سے اب یہ فیب چل رہا ہے، فیب کے حوالے سے سارے سٹارز کے متعلق میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ابھی جو ٹائم چل رہا ہے، یہ سبھی سٹار کا ایک ایوریج ٹائم چل رہا ہے. جیسے ہی مارچ کا اینڈ ہوگا اور اپریل سٹارٹ ہوگا، تو آپ یقین کریں کہ لوگوں کی زندگیوں میں بہت بہتری آنا شروع ہو جائے گی. اور یہ جو پہلے 6 مہینے ہیں اس سال کے، وہ سب کے لیے ابھی درمیانے اور مناسبت سے چل رہے ہیں، کیونکہ ایوریج چل رہے ہیں. لیکن جیسے ہی اگست کا ٹائم آئے گا، یا یوں کہیں کہ بڑی عید کے بعد سے، یہ سال بہت بہتری کی طرف جا رہا ہے، ملازمت کے اعتبار سے، اسکولیشن کے اعتبار سے، اسٹڈیز کے حوالے سے، بیرون ملک سفر کے حوالے سے، اور آپ کے روزگار کے حوالے سے یہ بیسٹ ایئر ہے ٹل دسمبر تک انشاءاللہ. جی زبردست، ماشاء اللہ آپ کے پاس تو بڑا نالج ہے، اور آپ اس برج کے حوالے سے اور ستاروں کے حوالے سے آپ نے بڑا اچھا بتایا ہے. واقعی کہتے ہیں کہ ہاتھ کی لکیریں بولتی ہیں. تو آپ نے اتنا سارا نالج کہاں سے لیا، اور آپ کے استاد محترم کون سے ہیں؟ واصف صاحب، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ میں نے پہلے انٹرویو میں بھی بتایا تھا کہ میرے جو استاد ہیں یا سارا کچھ ہے، یہ انہیریٹڈ ہے میرے پاس علم. میری والدہ صاحبہ ملتان کی پروفیشنل پامسٹ رہ چکی ہیں، نگہت کنول. اور میری جو نانی اماں ہیں، اور میری نانی اماں کی بھی جو والدہ تھیں، یوں کہیں پر نانی، تو ان کے پاس بھی یہ علم تھا، اور وہ مطلب لوگوں کے ہاتھ بھی دیکھتی تھیں. اس کے علاوہ ان کے پاس تو موکلین تھے، مطلب وہ عملیات وغیرہ بھی جانتی تھیں اور تعویذ وغیرہ بھی کرتی تھیں، کیونکہ وہ بہت سادہ دور تھا. تو اب جو میرا علم جو ہے وہ صرف اور صرف پامسٹری ہے. میں پام ریڈر ہوں، اور جو ہے میں اب صرف ہاتھ دیکھتی ہوں. اس کے علاوہ خوابوں کی تعبیر بھی بتاتی ہوں. اس کے علاوہ کوئی بھی کسی کی بھی پریشانی ہو تو وہ مجھ سے جو ہے واٹس ایپ نمبر، جس طریقے سے میں نے بنایا ہوا ہے، اپنا ایک چینل بنایا ہوا ہے، میرا ایک پیج ہے، وہاں سے لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں. اور کوئی سے بھی 10 سوال پوچھتے ہیں تو میں ان کا جواب، ان کو رپلائی ضرور کرتی ہوں. یہ نہیں ہے کہ میں کسی کا رپلائی نہیں دیتی، رپلائی ضرور کرتی ہوں. اگر مجھ سے کوئی بھی بات پوچھے گا، میں ضرور جواب دیتی ہوں. جی بہت شکریہ، آپ نے اپنا استاد محترم کے بارے میں بتایا. تو اب بات کرتے ہیں بڑی ہی ایک زبردست اور دلچسپ بات ہے، شادی خانہ آبادی. تو آپ یہ بتائیں کہ جب آپ کے پاس لوگ اپنا ہاتھ دکھانے کے لیے آتے ہیں شادی کے حوالے سے، تو آپ کا
जवाब क्या होता है? अक्सर देखा है कि लोगों के जो शादियां हो रही हैं तकरीबन आजकल, आप भी माशाल्लाह इस मुआशरे में रह रही हैं और मैं भी इस मुआशरे में रह रहा हूँ, तो जो 80% लोग हैं उनके आपस में माइंड नहीं मिलते हैं। तो कुछ लोग अक्सर पहले इस्तिखारा करवाते हैं, उसके बाद फिर वो उसको उसकी मैचिंग करते हैं जोड़े की कि जोड़ी सेट रहेगी क्या, जो हमारा जो सेटअप है दोनों मियाँ बीवी का ठीक रहेगा। तो आप इस सखारा के बारे में थोड़ा सा बताएंगी, और जो लोगों के माइंड नहीं मिलते हैं उसकी बेसिक वजह क्या है? क्या ये सितारों का हेर फेर होता है या इसकी क्या वजह है? जी। ये शहजाद वासी साहब आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया है। ये यूं समझें कि लोगों की इस टाइम दुखती रग वाला सवाल आपने किया है कि आज हर बंदा जो अपने घरों में भी परेशान है या जो सिंगल भी हैं या मैरिड भी हैं, तो ये उनके लिए एक बहुत ही प्यारा और एक उम्दा क्वेश्चन है। और वो ये है कि जब आप इस्तिखारे की बात करें, इस्तिखारे का अव्वल तो सितारों से कोई ताल्लुक नहीं है, इस्तिखारे का बिल्कुल भी पामिस्ट्री से कोई ताल्लुक नहीं है, बिल्कुल एक अलग फील्ड है। उसमें आप जाकर जब इस्तिखारा अल्लाह से मदद लेते हैं, अव्वल तो बहुत कोशिश ये करनी चाहिए कि आप लोगों के, क्योंकि बीइंग इंसान होने के नाते अगर आपका सेट बैठ रहा है, एक सेटअप सही बैठ रहा है, तो उसमें किसी का मशवरा ना लिया जाए। और जब आपने मालिक हकीकी से मशवरा लिया तो फिर आपको उसी की माननी चाहिए। कोशिश करें कि इस चीज़ से अवॉइड करें ताकि आपके घर बेसिक सही बुनियादों पर बन सकें। जब आपने मशवरा कर लिया तो फिर आपको माननी भी पड़ेगी। ऐसे भी लोग आते हैं जो इस्तिखारा करवाते हैं लेकिन उनकी दिल होता है वहाँ पर रिश्ता करने का, अगर उनको नहीं आता सही, मतलब क्योंकि इस्तिखारा करवाने के बाद इसमें स्पेसिफिक एक चीज़ ये है कि आपको एक ड्रीम अल्लाह ताला की तरफ से एक इल्हाम होता है, एक चीज़ बताई जाती है, फिर भी उसके बाद लोग उसके अगेंस्ट जाके काम कर रहे होते हैं। मैं कहती हूँ कि 35% तो ये काम यहाँ पर ही ख़राब हो जाता है कि जब आपको, क्योंकि घर में कोई भी ऊंच नीच हुई तो उन्होंने इस चीज़ को इससे रिलेट कर देते हैं कि ये तो सही चीज़ नहीं आई थी और फिर भी हमने किया, फिर आपने क्यों किया, आपको नहीं करना चाहिए था। दूसरी बात है, जब हम लोगों का हाथ देखते हैं, देखिए आपकी जो हार्ट लाइन है, आपके हाथों पे जो लाइनें हैं, आपका हार्ट लाइन आपके मिजाज को शो करता है, आपका ब्रेन लाइन आपकी सोच को शो करता है। कोशिश करें कि अपने मिजाज से मिलते हुए लोग को जो है एक्सेप्ट करें, अपनी सोच से नहीं, क्योंकि सोच कभी भी बदल जाती है। मिजाज जो है वो एक लॉन्ग प्रोसेस वर्क करता है, तो उसमें मिजाज आशनाई जिसे कहते हैं ना, तो वो होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ही जाके आगे काम आती है। बाज़ औक़ात आपकी सोच आपके काम नहीं आती। जी, बात हम कर रहे थे मिजाज मिलने की, तो अक्सर लोग आजकल दिल तो मिला लेते हैं, मिजाज नहीं मिलते। लेकिन मैम आप ये बताएं कि मिजाज कैसे मिलते हैं? अब देखें ना, एक रिश्ता हुआ है, एक अननोन लड़की से रिश्ता हुआ है, माँ बाप ने उसकी यानी कि वो हमारी शादी कोई तय पाई है, तो हमें क्या पता है कि इस लड़की का मिजाज कैसा है? ठीक है, तो ये हम कैसे गैस कर पाएंगे? ये क्या तरीका इस्तेमाल करना चाहिए कि उस लड़के का मिजाज हमें मालूम हो जाए ताकि हम उस हिसाब से चल सके? पहली बात यह है कि जो, हाँ, आपने पेरेंट्स की बात की है, पेरेंट्स अपने बच्चों के मिजाज देखते हुए ही रिश्ता कर रहे होते हैं। उन्हें पता होता है कि हमारा बच्चा इस मिजाज का है और उसका रवैया ज़िंदगी में ऐसा है। इसीलिए मैं, जो शादियां हो रही होती हैं या जो कुछ भी है, या लड़का लड़की एक दूसरे के, लव मैरिज में थोड़ा बहुत ये होता है कि हर हाल में औरत को बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। 80% जो है ना, औरत को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, 20% मर्दों को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। ये नहीं है कि ताली दोनों हाथों से बजती है जनाब। जो अपनी पसंद की शादी करते हैं वहाँ कहीं ना कहीं किसी एक इंसान को तो बहुत ही कुर्बानी देकर, अपने आप को मार कर और दूसरे के साथ गुजारा करना पड़ता है। जिन्होंने लव मैरिजेस की हुई हैं वो मेरी भी इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे भी और फॉलो भी करेंगे। जहाँ आती है पेरेंट्स की बात, या जो आपका यूं कहें कि एक अरेंज मैरिज की जाती है या पसंद पेरेंट्स की करके करते हैं, तो माँ बाप, मैं कहती हूँ कि दुनिया में अल्लाह ताला की नेमत है। वो आपका मूड मिजाज देखते हुए ही आपके जीवन साथी का इंतखाब कर रहे होते हैं और उसमें आपकी ऊंच नीच को समझने के लिए वही आपकी ढाल बन रहे होते हैं। इसलिए मैं अरेंज मैरिजेस को जो है प्रेफर करती हूँ बनिस्बत लव मैरिजेस के। लेकिन आजकल लोग चलें, एक लव मैरिज में और पसंद की शादी में भी बड़ा फ़र्क है। जी। पसंद में ये आता है कि आपने उसको एक दफ़ा देखा या उसने, अब लोग जिस तरह से, अब जब से ये सोशल मीडिया आ गया या मोबाइल्स लोगों के हाथ में आ गए, कन्वर्जेशन को या मुसलसल किसी से राब्ते में रहने को आप मोहब्बत नहीं कह सकते। वो, हाँ, ये हो सकता है कि वक्ती आप क्योंकि किसी के साथ जुड़े हुए हैं, जिस तरीके से मतलब बच्चा एक क्लास रूम में तालिब इल्मी में जा रहा है या कर रहा है, तो
تو اس کے اوپر ایک بوجھ لدا ہوا ہے کہ بھئی اس نے یہ کرنا ہی کرنا ہے. تو اس طرح لوگوں نے اپنے اوپر ان رشتوں کو یا احساسات کو بوجھ کی طرح لاد تو لیا ہے، لیکن جب وہ بوجھ کہیں گر جاتا ہے یا اتارا جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی وہ ایسا فری ہوتے ہیں کہ وہ اڈاری مار جاتے ہیں. یعنی کہ وہ اتنے فری ہوئے کہ پھر وہ نظر ہی نہیں آتے، وہ محبت کہاں گئی، وہ سسٹم ہی ختم ہو جاتا ہے. جی بالکل ایسی بات ہے، کیونکہ لڑکیاں جو ہوتی ہیں انہیں اکثر یہ گلہ ہوتا ہے اپنے ہسبینڈ سے، کیونکہ جب شادی ہوتی ہے تو اس سے پہلے کچھ جو مردوں کی باتیں کچھ اور ہوتی ہیں. یہ میں لڑکیوں کی زبان بات کر رہا ہوں. تو کہتی ہے پہلے تو آپ نے مجھے یہ کہا تھا میں یہ کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، اب کیا ہو گیا آپ کو، آپ چینج ہو گئے ہیں، آپ امی کی بات سنتے ہیں، آپ بہن کی بات سنتے ہیں، آپ کی بہن آپ کو سکھا رہی ہے، آپ کی ماں آپ کو سکھا رہی ہے. تو اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ ان فیمیل کے حوالے سے جو شادی کے بعد مردوں پر گلہ کرتی ہیں؟ آپ نے جو ابھی مجھ سے سوال کیا ہے یہ واقعی بہت اچھا ہے. مرد بدل جاتے ہیں یہ نہیں ہے کہ نہیں بدلتے، لیکن آپ یوں نہیں بدلتے کہ جب آپ کسی سے کمیونیکیشن کر رہے ہوتے ہیں یا گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، آپ اپنا فری وقت نکال کے اسے وقت دے رہے ہوتے ہیں. بیسیکلی وقت کی قیمت ہے، نہ کہ ماں کی باپ کی. رشتوں میں جو خوبصورتی ہے وہ وقت دینے سے ہے اور احساس دینے سے ہے، اپنا آپ دینے سے ہے. کوئی پھر بعد میں یہ بلیم نہ کرے نا کہ بھئی ماں کی وجہ سے نہیں دے رہے، کیونکہ یہ تو اس کی زندگی میں پہلے سے ہی لوگ موجود تھے، لیکن کیونکہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر اس سے بات کر رہے تھے تو اسی لیے آپ کو اس چیز کا ادراک نہیں تھا. جب آپ ان کے پاس چلے جاتے ہیں تب تو فون کی مطلب یہ کمیونیکیشن ختم ہو جاتا ہے، پھر آپ اس گھر کا ایک فیملی ممبر بن جاتے ہیں. تو آپ کو وہاں پر سب جیسے وہ خود سب کے ساتھ برتاؤ کر رہے ہوتے ہیں یا اس چیز سے گزر رہے ہوتے ہیں، تو یہ چیز ان لڑکیوں کو بھی فیس کرنی چاہیے. اور ہمارے معاشرے کا ایک سسٹم تھوڑا سا المیہ غلط ہو گیا ہے. لڑکیوں کے حوالے سے اب میں بات کروں گی کہ ان کو چاہیے کہ اگر وہ اپنے ایک بڑے سے گھر سے آ رہی ہیں، اپنی ماں باپ کے پاس سے آ رہی ہیں، تو اپنے شوہر کے امی ابو کو بھی وہ والدین کا درجہ کم سے کم ضرور دیں، تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ انسان آلریڈی پہلے یہاں سے موجود تھے. ان کے آنے سے وہ یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ سلیمانی ٹوپی پہن کے غائب ہو جائیں یا ان کو غائب کر دیا جائے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یا آپ ایک علیحدہ گھر کا جو ہے فیصلہ سوچ لیں کہ علیحدہ ہے، ہر کسی کی روٹین اپنے طریقے سے چل رہی ہوتی ہے گزران. آپ اکیلے بھی ہو جاتے ہو لیکن اس کا سب سے زیادہ نقصان پھر آپ کو ہی آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ آپ بالکل تنہا ہوتے ہیں. ایک انسان کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے وقت چاہیے. آپ اپنے آپ کو بھی وقت دیں اور اگلے کو بھی وقت دیں. اور یہ جملہ تو میں کہتی ہوں زندگی میں سب سے ہی بیکار جملہ ہے کہ آپ بدل گئے ہیں. آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کو محبت ہے تو آپ بدل جائیں. وقت کو بدلنا ہے تو آپ کو بدلنا ہو. ویری گڈ جناب. اگر آپ کو محبت ہے تو آپ بدل جائیں، کیونکہ جس سے شادی کی جاتی ہے، جس سے محبت ہوتی ہے، اس کے سب عیب جو ہمیں برداشت کرنے چاہیے، ہمیں کمپرومائز کرنا چاہیے. تو ویورز، آپ نے آج بہت بہت پیاری باتیں سنی ہماری مہوش بلوچ صاحبہ کی، ستاروں کے حوالے سے، ہاتھ کی لکیروں کے حوالے سے، اور خاص کر شادی کے حوالے سے جو آپ نے بات سنی ہے. تو ان کی بات پر میں اپنی ان بہنوں سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ان کی بات پر عمل کیجیے گا. اپنے ان بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ ان کی باتوں پر عمل کیجیے گا. اگر آپ عمل کریں گے تو یقین جانیے کہ یہ شادی خانہ آبادی آپ کی دیر تک چلے گی، جب تک آپ کی لائف ہے، جب تک آپ کی زندگی ہے. اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ جتنے بھی اس دنیا میں اللہ نے جوڑے بنائے ہیں اور جتنے بھی لوگ نے لو میرج کی ہے یا ارینج میرج کی ہے، تو اللہ تعالیٰ سب کو کامیاب کرے. سب کا آپس میں مائنڈ ملنا چاہیے. اگر مائنڈ ملا کر چلیں گے تو یقین جانیے زندگی خوشیوں سے بھر جائے گی، پھولوں سے بھر جائے گی. اور ملتے ہیں پھر اس پروگرام کے اگلے پروگرام میں. تو اپنے ہوسٹ شہزاد واصف کو اجازت دیجیے.